बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला खातमिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि व अहले बैतिहि अजमाइन अम्मा बाद। जमी तलबा व तालिबात, एक बीच में बड़ा खला आ गया, हमारे असबाक रुके रहे। उसकी मेन वजह और कोई दीगर मसरूफियात नहीं थी, बल्कि ये थी कि मैं चाह रहा था कि आगे आप फेयर क्लास शुरू होनी है शवालुल मुकर्रम में, तो आपको और उनको इकट्ठा चलाया जाए, क्योंकि उनको भी आगाज़ इसी कायदे से करवाना है। लेकिन इस तरह फिर आप बिल्कुल सुस्त पड़ जाएंगे, ना पढ़ने वाले तो पहले नहीं पढ़ते, तो पढ़ने वाले साथी भी सुस्त हो जाएंगे। तो ये फ़ारसी कायदा मसादिर पे हमने एक प्रैक्टिकल काम शुरू किया हुआ है। 4 टेबल में फ़ारसी, उर्दू, अरबी और इंग्लिश, हम माना जो मस्तर हैं, अलिफ से या तक की तरतीब जो फ़ारसी वाली है उसको पेश नज़र रख के हम इत्रुल मसादिर के नाम से आपके लिए एक तो नया रिसाला तैयार कर रहे हैं। तो ये कुतुब खाना इमाम अहमद रजा दरबार मार्केट लाहौर का पेज नंबर 28, मसादिर। मसादिर जमै मस्दर की, और मस्दर आप पढ़ चुके हैं, वो चीज़ है जिससे सारे अफ़आल और अस्मा निकलते हैं, यानी अफ़ाल मुश्तक्का और अस्माए मुश्तक्का का जो बुनियादी माखज है, जो माँ है, जो उनका पेट है, जड़ है, वो मस्तर कहलाती है। उर्दू में उसके आखिर में ना आता है, जैसे उठना, बैठना, चलना, फिरना, लिखना, पढ़ना, खाना, पीना, सोना, जागना। अरबी में उसके आखिर में अगर उस पहले फलाम दाखिल ना हो तो तनवीन आती है, दो पेश सबर या दो जेर, जैसे इल्मुन जानना, रफ उन उठाना, शरफ उन बुजुर्ग होना, मन उन मना करना, किताबतुन लिखना, वगैरह वगैरह। और फारसी में उसके आखिर में दन या तन आता है, जैसे आपने इसमें पढ़ा था कि सीगे निकलें जिससे मस्तर उसको जान, उसके आखिर दन हो या तन है जवान। और इंग्लिश में जो माजी मुतलक का पहला सीगा उससे पहले टू लगा दें तो मस्तर बन जाता है, जैसे टू रीड, टू टीच, टू डेकोरेट, वगैरह वगैरह। तो आज हमने अपने अंदाज पे वो 4 मसादिर का नहीं, वो तो साथ तैयार हो रहे हैं और मैं उसका थोड़ा थोड़ा जो भी कंपोज हो रहा है वो भी आपको भेज रहा हूँ सीखने के लिए। लेकिन हम इस कायदे को बतौर कायदा आगे चलाते हैं। तो ये देखिए, आख्तन, इन्होंने क्या किया, मस्तर के आगे माना है मस्तर उर्दू में लिख दिया। हमने एक तो तलफ़ुज़ दुरुस्त करना है मस्तर का, दूसरा उर्दू माने का। फिर मुजारे लिख दिया, जिससे आता है, हर एक से नहीं आता, जिससे आता है। मुजारे चूंकि जरा आम कैदों से हट के है, पर मुजारे का नहीं है बावफा कोई मुस्तहकम क्यासी कायदा, हाँ पता आखिर का है ये याद रख, दाल साकिन उसके अव्वल हो जबर। तो वो बड़े एक पहले जुबान के अपने तरीके से बनता है, तो जिससे वो आता है तो वो इन्होंने लिख दिया। दूसरा अमर लिख दिया, इसम फाइल क्यासी, इसम फाइल समाई लिख दिया, इसमें मफूल लिख दिया। हासिल मस्तर, हासिल मस्तर मस्तर का नतीजा होता है, यानी जिसका वजन मस्तर वाला नहीं होता और उस माना उसमें वही पाया जाता है लफ्ज ना के अलावा। जैसे मिसाल के तौर पे इन्होंने दिया है आजमूदन, आजमाना, आजमाइश। तरीका तादिया भी बता दिया है, यानी लाजिम को मुतअद्दी करने का तरीका। मैंने आपको बताया था कि सीगा वाहिद गैब माजी मुतलक का तर्जमा करें तो लफ्ज ने आए तो वो होता है मस्तर मुतअद्दी, जैसे उसने खाया, उसने पिया, उसने लिखा, उसने पढ़ा, ये मुतअद्दी है। और अगर लफ्ज ने ना आए तो वो लाजिम होता है, जैसे वो गया, वो दाखिल हुआ। तो ये चीजें इन्होंने दे दी हैं। अब देखें, आज हम शुरू करते हैं। आख्तन, तलवार खींचना, मुजारे नहीं आता इससे, अमर भी नहीं आता, इसम फ़ैल क्यासी भी नहीं आता, इसम फ़ैल समाई भी नहीं आता।
اس میں مفعول آتا ہے آختہ، کھینچا ہوا، آراستن. اب یہ اسی کو سمجھ آئیں گے مضارع، امر، اسم فعل قیاسی، سماعی، اسم مفعول، جو پیچھے یہ چیزیں جانتا ہوگا کہ وہ کیسے بنتی ہیں. آراستن سنوارنا، اس سے مضارع آتا ہے آراید، وہ سنوارتا ہے یا سنوارے گا، کیونکہ مضارع میں حال و استقبال دونوں ہوتا ہے. بیار آئے، بازید ہے، امر کا صیغہ ہے. سنوار تو، اسم فعل قیاسی، آرائندہ، سنوارنے والا. اسم فعل سمائی، جہاں آرا، جہاں کو سنوارنے والا، اللہ تعالیٰ کی ذات. آراستہ، اس میں مفعول، سنوارا ہوا. کہتے ہیں نا فلاں کمرہ بڑا آراستہ ہو، پیراستہ ہے، سجا سجایا، سنوارا. آرائش، سنوار. آرامیدن، آرام کرنا یا آرام دینا. آرامد، وہ آرام کرتا ہے یا کرے گا. بیارام، آرام کر تو. آرامندہ، آرام کرنے والا، اسم فعل قیاسی. اسم فعل سبعی، دل آرام، دل کو آرام دینے والا. اسم مفعول آرامیدہ، آرام دیا ہوا یا آرام کیا ہوا. اراش، آرام، ارمش، 3 حاصل مصدر آتے ہیں جس کا معنی کیا ہوگا سب کا؟ آرام. آرمیدن، آرام کرنا. اس سے باقی نہیں آتے، اس میں مفعول آتا ہے آرمیدہ، آرام کیا ہوا. آروگیدن، ڈکار لینا. آروغد، اس سے آتا ہے مضارع، وہ ڈکار لیتا ہے یا لے گا. بیاروغ، ڈکار لے تو. آروغندہ، ڈکار لینے والا. اور حاصل مصدر آروغ یعنی ڈکار. آزمودن، آزمانا. آزماید، وہ آزماتا ہے یا آزمائے گا. بیازمائے، تو آزما. اسم فعل قیاسی، آزمائندہ، آزمانے والا. کار آزما، کام آزمانے والا، اس میں فعل سمائی. آزمودہ، آزمایا ہوا. مجرب، کہتے ہیں نا فلان اس کا بڑا آزمودہ ہے، یا عربی میں کہتے ہیں مجرب ہے. آزمائش، آزمائش. آسودن، آرام کرنا. آساید، وہ آرام کرتا ہے یا کرے گا. بیاسائے، آرام کر تو. آسائندہ، آرام کرنے والا. آسودہ، آرام کیا ہوا. فلاں بڑا آسودہ حال ہے، یعنی اس کے حال کو بڑا آرام ہے، آرام کیے ہوئے، یعنی جو مفلس نہ ہو. آسودگی، آرام، خوشحالی. آشامیدن، پینا. آشامد، وہ پیتا ہے یا پیے گا. بیاشام، پی تو. آشامندہ، پینے والا. درد آشام، درد پینے والا. آشامیدہ، پیا ہوا. آشام، پلائی. آشفتن، پریشان کرنا. آشوبد، اب یہ دیکھیں نا قاعدے سے بالکل ہٹ کے اس میں بے بھی آ گئی ہے. مضارع تو ہوتا ہی وہی ہے نا، پر مضارع کا نہیں ہے با وفا کوئی مستحکم قیاسی قاعدہ. ہاں پتہ آخر کا ہے یہ یاد رکھ، دال ساکن اس کے اول ہو زبر. آشوبد، وہ پریشان کرتا ہے یا کرے گا. بیاشوب، پریشان کر تو. آشوبندہ، پریشان کرنے والا. شہر آشوب، شہر کو پریشان کرنے والا. آشفتہ، پریشان کیا ہوا. آشوب، پریشانی. آغازیدن، شروع کرنا. آغازد، وہ شروع کرتا ہے یا شروع کرے گا. بے آغاز، شروع کر تو. آغازندہ، شروع کرنے والا. آغازیدہ، شروع کیا ہوا. آغاز، شروع. آغشتن، آلودہ ہونا. آغشتہ، اس میں مفعول آتا ہے آلودہ شدہ، آلودہ ہوا ہوا. آفریدن، پیدا کرنا. آفریند، وہ پیدا کرتا ہے یا پیدا کرے گا. آفرین، پیدا کر تو. آفرینندہ، اس میں فعل قیاسی قاعدے کے مطابق. آفرین، بیا زیادہ ہے نا، تو آفرین جو امر ہے اس پر ندا نون دال ہے بڑھایا تو اس میں فعل قیاسی بن گیا. جیسے کن سے کنندہ، آفرینندہ، پیدا کرنے والا. جہاں آفرین، جہاں کو پیدا کرنے والا اللہ کی ذات. آفریدہ، اس میں مفعول، پیدا کیا ہوا. آفرینش، پیدائش. تو یہ ایک صفحہ ہو گیا آج ماشاءاللہ. تو ان کے تلفظ اور ساری چیزوں کو اور ان کو چلا لینا ہے. اب جیسے اسم فعل قیاسی کا واحد کا صیغہ لکھا ہے تو آپ نے جمع کا بھی چلا لینا ہے. آفرینندہ، آفرینندگان،
ٹھیک ہے نا جی. اور اسی طرح مضارع کا آختن، آراستن، آرامیدن، آرمیدن، آروغیدن، آزمودن، آسودن، آشامیدن، آشفتن، آغازیدن، آغشتن، آفریدن. تو یہ انشاءاللہ یہ ساتھ ساتھ چلائیں اور ان کو اسی طرح سنائیں بھی صحیح اور ساتھ ٹیسٹ بھی دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.